میڈیا کے دوستوں، صحافی حضرات، فوٹوگرافر، کیمرامین بھائیوں اور یہاں موقع پر موجود MQM-ORC کے مرکزی اراکین جناب اسلم بھٹو اور ڈاکٹر نگہت شکیل، دیگر اراکین، میرے انتہائی قابل احترام آباد کے سینئر اراکین اور عہدیداران اور نسلہ ٹاورز کے بنانے والے اور اس میں بسنے والے متاثرین، السلام علیکم۔ میں میڈیا کا خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گا آج کے ہمارے اس وزٹ یا دورے کے موقع پر وہ موجود ہیں۔ میں اور میرے ساتھی MQM-ORC کے یہاں آنے کا مقصد نسلہ ٹاورز سے متعلق جتنے بھی متاثرین ہیں بالخصوص اور بالعموم جو آباد کے اراکین ہیں اور سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے اور اقدام کے نتیجے میں شہر میں جو مختلف تعمیرات کے گرائے جانے کا سلسلہ ہے، اس کے تمام متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے میں آج یہاں پر اپنی ٹیم کے ساتھ موجود ہوں اور میں یہ آپ کے سامنے ایک فکر رکھنا چاہتا ہوں کہ کسی بستی، کسی عمارت کو بنانا اور بسانا بہت مشکل ہے، اس کو اجاڑنا انتہائی آسان ہے۔ بائیں ہاتھ کا کھیل ہے اجاڑنا، اور جو اجڑنے والے ہیں، جو بسے ہوئے ہیں، اپنی سوچ کے مطابق بالکل جائز کام کر کے تعمیرات کی، پلاٹ خریدا، جائز کام، لیز ڈاکیومنٹ، پھر نقشہ پاس کرایا، ماسٹر پلان نے اپروو کیا، سارے سرکاری ادارے متعلقہ کہیں پر انہوں نے پلاٹ کی لیز، پلاٹ کے سائز، نسلہ ٹاورز کے اور پلاٹ کی تعمیرات کی تمام لیگل اپروول ہے، پلاٹ کی، پلاٹ کے سائز کی اور تعمیرات کی، اور اس کے باوجود بھی اگر یہ فیصلہ انہدام کا ہوا تو میں متاثرین کی طرف سے سب سے پہلے یہ کہوں گا، آج میں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آیا ہوں کہ جو اجڑے اور پھر نہ بسے، جو اجڑے اور پھر نہ بسے، یہ دل و نرالی بستی ہے۔ بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی ہے۔ اور جو اس میں بسنے والے ہیں، جو فلیٹ، اپارٹمنٹ، گھر خریدنے والے یا کسی زمین پر پلاٹ بک کرانے والے ہیں، وہ تو اوور آل اس پلاٹ کی لیز کو دیکھتے ہیں۔ لیز دینے والے ادارے جو سندھی مسلم ہاؤسنگ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، اس نے پلاٹ دیا، اس نے لیز دی، اس کو KMC نے لیز دی۔ ساری ہسٹری میں تفصیل میں نہیں جا رہا، ہر آنے والے نے وہ ہسٹری بتائی، میں نہیں جا رہا، لیکن ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے، ایک تقدس ہوتا ہے ایک سرکاری لیز ڈاکیومنٹ کا، ماسٹر پلان کی، ڈپارٹمنٹ کی NOC کا، بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی تعمیرات کی اجازت نامے کا، اس کی ایک لیگل ویلیو ہے۔
सारे लीगल कानूनी कवायद और जवाबित के मुताबिक हासिल किए हुए डॉक्यूमेंट्स के बावजूद अगर ये फैसला आया है और ये इक़दाम हुआ है तो मैं ये कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट का और हमारे मौजूदा चीफ जस्टिस साहब का ये फैसला इंसाफ के, ये मेरी समझ है, जो मैंने सारी हिस्ट्री पढ़ी है, ये मेरे सामने हिस्ट्री है पूरी, इस प्लॉट के अलॉटमेंट की हिस्ट्री है मेरे पास, इसके सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने देखे हैं, चाहे वो बिल्डिंग प्लान की अप्रूवल हो, चाहे वो लीज डॉक्यूमेंट हो, एक्स्ट्रा लैंड अलॉटमेंट हुई तो सिर्फ इस प्लॉट के मालिक को या 2007 में नहीं हुई, इनको अकेले नहीं हुई, बल्कि ये पूरी पट्टी सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी ने कहा है कि उन्होंने सिर्फ कोई फेवर नहीं दी, उनके प्लान में जब एक्सटेंशन आई तो इन्हें भी दी और इनके साथ साथ जो दीगर इनकी लाइन में आने वाले प्लॉट हैं सबको वो एक्सटेंशन और इजाफी लैंड अलॉट की गई। ऐसा है या नहीं? तो इसका ये मतलब है कि किसी भी मामले में इंसाफ करना आसान काम नहीं, किसी भी मामले में, और ऐसे हसास मामले में कि जहां बैक जुम्बिश कलम, एक पेन के स्ट्रोक से एक फैसला आप दे दें और उसके नतीजे में गुजर नाला हो, औरंगी नाला हो और वहां की नाम नेहाद सो कॉल्ड एंक्रोचमेंट को हटाने का मामला भी हो, तो मैं गुजर नाले भी गया हूं, मैं औरंगी नाले भी गया हूं और नस्ला टावर्स भी आया हूं। मैं इन सब के साथ इशारे यकजहती करता हूं और अपने 35 साल के तजुर्बे की रोशनी में पब्लिक लाइफ, जिसमें मैं पार्लियामान में कौमी असेंबली में 5 बार रहा, सूबाई असेंबली में 2 बार रहा, कराची का मेयर 1 मरतबा में रहा, मैं अपने इस पूरे तजर्बे की रोशनी में आईन, कानून, उस कवायद ज़वाबित के लिए के बिल्डिंग कंट्रोल के उन सब की रोशनी में मैं समझता हूँ कि इस मामले के तमाम पहलुओं को सुप्रीम कोर्ट ने अपने कंसिडरेशन में नहीं लिया। सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला बहुत सारे इस मामले के पहलुओं से सरफे नजर की, मैं नहीं कह रहा दानिस्ता की, मैं किसी भी इंसाफ के फैसले और वो भी अदालत उज़्मा के फैसले को बदनीयती की बुनियाद पर नहीं देख रहा। ये क्लियर कर लें, मैं कतई ये नहीं कह रहा मेरे साथ जो बैठे हैं, जो ये एहतजाज कर रहे हैं, यहाँ रहने वाले, बनाने वाले, जो बिल्डर हैं और आबाद के अराकीन, मेरे ख्याल में हम सब का मौक़िफ़ ये है कि अगर जो अब रिव्यू पिटीशन दी गई है और उसमें जो पहलू सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने पहले नोटिस लिया था, कहा था कि ये नाले के ऊपर बनी हुई है ये बिल्डिंग, ऐसा है। फिर जब कमिश्नर ने रिपोर्ट दी कि ये नाले के ऊपर नहीं बनी हुई, तो फिर उस पर एक रिमार्क आया, मैं उसको यहाँ दोहराना नहीं चाहता। फिर उस रिमार्क के बाद ये देखा नहीं गया, नाला तो अलग है, बिल्डिंग अलग है, तो नाला अलग, बिल्डिंग अलग, तो फिर इस पहलू को मद्देनजर रखा जाए, मलूज़े खातिर रखा जाए, इसको सामने रखा जाए। अगर ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं किया गया, मुबादा प्राइमा फेशी आपने शायद कुछ इजाफी लैंड की अलॉटमेंट के ऊपर जो है वो ये बाद में फैसला दिया गालिबन, तो भाई सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी ने इन्हें भी दिया इजाफी लैंड मार्केट रेट से, और इसके अलावा भाई जस्टिस अब्दुल रहमान की रेगुलराइजेशन कमेटी थी ना, वो सैकड़ों हजारों प्लॉट जो पॉलिटिकली अलॉट हुए थे 1993 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, वो सब एक हाई कोर्ट के जज की सरबराही में कमीशन बना, रेगुलराइज हुई।
ट्विन टावर, इस्लामाबाद का ट्विन टावर रेगुलराइज हो गया या हो रहा है? हो गया है, वो रेगुलराइज हो गया। बनी गाला रेगुलराइज हो गया भाई, हुआ नहीं हुआ? फिर बनी गाला के साथ बहरिया टाउन 450 अरब रुपए की पेनल्टी लगी। जाहिर है कि वहां तो जमीन के पैसों की शायद वो अदायगी भी नहीं की गई जो एक्स्ट्रा लैंड थी। तो 450 अरब की पेनल्टी के साथ जमीन की जो कीमत सरकार को वसूल नहीं हुई तो उसे रेगुलराइज किया जा सकता है। और दुनिया जहां में तामीरात को रेगुलराइज किया जाता है, तो मैं समझता हूं कि नस्ला टावर के केस पर भी सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नजरसानी करनी चाहिए अपने फैसले पर, इसको रिव्यू करना चाहिए, इसके तमाम पहलुओं को सामने रखना चाहिए। अगर सरकारी लीगल जायज कानूनी डॉक्यूमेंट्स की आज सैंक्टिटी नहीं है कि भाई जो अलॉट करने वाला उसने इजाफी जमीन दी, लेने वाले ने पैसे दिए और डॉक्यूमेंट मिल गया। अब अगर ये डॉक्यूमेंट गैर कानूनी है तो फिर कौन सा डॉक्यूमेंट कानूनी होगा जिस पर कराची जैसे गुंजान कसीर आबादी वाले 3 करोड़ से ज्यादा आबादी वाले शहर में आबाद तामीरात से जो लोग जुड़े हुए हैं, बिल्डर डेवलपर, या कौन फिर काम करेगा? मेरे घर की लीज का डॉक्यूमेंट, मैं रहता हूं PIB में, मेरे घर की लीज का डॉक्यूमेंट कल वो भी अगर किसी वजह से चैलेंज हो गया या कोई ऐसी बात हो गई तो मैं कहां जाऊंगा? ये मेरे जैसे बेटल। अब फिर जो रहने वाले 44 अपार्टमेंट में, कितने 44 अपार्टमेंट में रहने वाले जिंदगी की जमा पूंजी डाली नहीं डाली? जिंदगी की जमा पूंजी डाल दी, एक जगह बसना, आबाद होना, फिर बिल्डर को कहना कि आप इनके पैसे वापस करें। वो कब बसे, उस वक्त क्या कीमत थी, बिल्डर आज क्या कीमत देगा, और बिल्डर ये पैसे कहां से लाएगा? बिल्डर बनाने वाला, इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने वाला, क्योंकि उन्होंने, हमें क्या मालूम बिजनेस की डायनेमिक्स क्या है। जो पैसे यहाँ से कमाए भी थे वो कहीं और इन्वेस्ट किए, और वहां भी करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट अगर हो गई है तो ये पैसे कैश में आएंगे कहां से? तो बिजनेस की डायनेमिक्स को भी सामने रखना होगा। ये भी इंसाफ के पहलू में मद्देनजर रखना जरूरी है। मास्टर प्लान की NOC सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो मास्टर प्लान में देखता है किसी भी प्लॉट का साइज 53 में क्या था, 2007 में क्या हो गया, वो लीगल है, रेगुलर है, हो गया, मास्टर प्लान ने दे दिया। उसके बाद फिर बड़ी जिम्मेदारी मास्टर प्लान जो बिल्डिंग कंट्रोल से जुड़ा हो, और मास्टर प्लान के बाद बिल्डिंग कंट्रोल इजाजत देता है। तो ना बिल्डिंग कंट्रोल से कोई सवाल हो रहा है, पूछा जा रहा है, ना सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी से कोई सवाल हो रहा है, ना कोई पूछ ना बुलाया जा रहा है, ना ही सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी या किसी और ऐसे मुताल्लिका इदारे को बुलाया गया हो। तो मेरे ख्याल में हम इंसान हैं और हम गलतियां करते हैं, तो गलती वजीर आजम से भी हो सकती है कि नहीं है? गलती चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से भी हो सकती है, गलती मुझसे भी हो सकती है, गलती चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी हो सकती है। तो नादानिस्ता की जाने वाली गलती की इस्लाह करने से खुदा न खास्ता हमारी इज्जत नफ्स का कोई मसला नहीं। ये कोई ऐसा फैसला इक़दाम जिसमें सिर्फ 44 अपार्टमेंट नहीं, ऐसे कई और प्रोजेक्ट होंगे इस शहर में जिनकी बारी आना बाकी है। फिर ये जो गुजर नाले, औरंगी नाले, पाक कॉलोनी नाले, ये जो कुछ भी हुआ, कि भाई आपने कहा था कि नाले से इतना दूर हटाएं, उन्होंने अगलों ने 30-30 फीट की रोड भी निकाल दी। अबे जब लियारी नदी के साथ लियारी एक्सप्रेस वे दोनों साइड पे बन गई तो मजीद ये 30-30 फीट की रोड का ये किसके जहन में आया? मजीद 30 फीट क्यों लिए गए? तो उनको भी रेप्रीमांड करे फिर चीफ जस्टिस साहब, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, फिर आप उन्हें भी बुलाएं कि गुजर नाले से हटाना था, नाला साफ करना था, सर्कुलर ट्रेन जो उसके मुतासरीन है उनकी आज तक आबादकारी नहीं। लेकिन नदन बाईपास लियारी एक्सप्रेस वे पर जो भी एनक्रोचमेंट हटाई गई
نہ صرف انہیں مناسب متبادل پلاٹ دیے گئے, انہیں متبادل ازالے کے لیے رقم معاوضہ دیا گیا تاکہ وہ گھر بنا سکے, پھر انہیں پانی, بجلی, گیس ساری سہولتیں دی گئی. مشرف کالونی ہو یا کہیں بھی بسایا گیا, سرجانی ہو, خدا کی بستی ہو, سب جگہ بنیادی سہولتیں, پلاٹ اور کیش دیا گیا. یہ ہسٹری ہے شہر میں. اگر کوئی انکروچمنٹ ہے, کوئی چیز ناجائز ہے, کسی چیز کو ہٹانا ہے, توڑنا ہے, تو پھر اس کا مناسب, جائز, باعزت, یہاں لوگوں کی عزت نفس داؤ پہ لگی ہے بھائی. لوگوں کا نام, اگر ایک عمارت پہ 1 ارب, 1.5 ارب, 2 ارب روپیہ لگا, کروڑوں روپے کے اپارٹمنٹس اور فلیٹ لوگوں نے لیے, سب کی عزت نفس داؤ پہ لگی ہے. جو بنانے والے ان کی, جو ورکنگ پارٹنر ہے اس کی, جو انویسٹر ہے اس کی, تو آگے پھر ان کے پروجیکٹ خریدے گا کون؟ اس شہر میں جو ہے وہ تعمیرات کی ڈائنامکس, تعمیرات کے بزنس کی ڈائنامکس چلے گی کیسے؟ تو میرے خیال میں ان سارے پہلوؤں پر اگر میری یہ پریس کانفرنس کاش چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان سنیں, مجھے بلائیں, مجھے چیمبر میں موقع دے, میں جاؤں گا, میں ان سے بات کروں گا, میں ان کو بتاؤں گا کہ فیصلے ہم سے بھی بہت غلط ہوئے ہیں ماضی, لیکن اگر ہمیں موقع ملا تو ہم نے اس کی تصحیح کی, ان فیصلوں کو ٹھیک کیا, جو پہلو ہماری نظر میں نہیں تھے ہم نے دوبارہ دیکھا, ریویو کیا اور ان فیصلوں کو ٹھیک کیا جہاں ہمارے لیے ممکن تھا, اور ہم نے وہ جو اگر ہم سے غلط ہوا تو ہم نے صحیح کیا. تو کہیں پر بھی اگر ہم سے کوئی غلط فیصلہ ہو گیا مبادہ نادانستگی میں, اور ظاہر ہے کہ آپ کے ہاتھ میں انصاف ہے. دیکھیں میں ایک آخری بات کہنا چاہتا ہوں, لیکن یہ میں نے لوگوں کے منہ سے سنی, متاثرین کے منہ سے سنی ہے. انصاف اندھا ہے, انصاف بلائنڈ ہے, اندھا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ہم ساتھ ہیں, ہم عدالت عظمیٰ کے ساتھ, ہم چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان اور ان کے فیصلوں اور ان کے عدل و انصاف کے معیار کے ساتھ, ہم ان کے ساتھ, اور ہم اندھے انصاف کے ساتھ ہے کہ انصاف اندھا ہوتا ہے, لیکن انصاف اندھا ہونا چاہیے, اندھا دھند نہیں ہونا چاہیے. یہ صرف میں نے آخر میں ایک بات, جو مجھے ایک اتنا بڑا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے, اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے. اتنے بڑی آبادی کو بے دخل کرنا, گھروں سے بے گھر کرنا, یہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں, بڑا فیصلہ. اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. 1960 کا کراچی بنا ہے, آج کے جدید تقاضوں کے مطابق انشاءاللہ تعالی ہمارا تعاون ہوگا. ایک کمیشن بنائیں. میں سپریم کورٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ ریویو کریں اس فیصلے پر, سارے فیصلے پر جہاں یہ انسانی المیہ ہو رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایک کمیشن بنائے, اور ایسے سارے معاملات جن میں انہیں ایک پہلو غلط نظر آئے, انہیں سپریم کورٹ کو یا چیف جسٹس صاحب کو اگر ایک پہلو غلط نظر آ رہا ہے, تو یہ پورا جو ادارے بھی اس میں کہیں پر بھی ملوث ہیں ان کو بھی بلایا جائے, ان سے بھی سوال کیا جائے, اور ان سے بھی ریزن پوچھا جائے کہ انہوں نے یہ اضافی لینڈ کیوں الاٹ, کتنے پیسے لیے, اور یہ مارکیٹ ریٹ کیا تھا. ایک کمیشن بنا کے ان ساری چیزوں کا پروب ہو تو میرے خیال میں ہمیں یا آباد کے لوگوں کو بھی کسی نتیجے پہ پہنچنے پہ آسانی ہو. پھر میں آج اگر میرے موجودہ بسد احترام کہہ رہا ہوں چیف جسٹس سپریم کورٹ گلزار احمد شیخ جو کام کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ اسے سپورٹ کرتے ہیں, میں اس سے انکار نہیں کر رہا, ان کی نیت کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کے ارادوں کو سپورٹ کرتے ہیں, لیکن اس اقدام کے نتیجے میں جو ہو رہا ہے شاید اس کا کوگنائزنس, اس کا اندازہ نہیں ہے کہ کون سا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے. تو میں ایک بات اور کہوں گا کہ آج ایک چیف جسٹس یہ کر رہے ہیں, پھر اس بات کی گارنٹی کیا ہے کہ جو ان کی نظر میں آج غلط ہے, اگلے چیف جسٹس ان کی اسی پالیسی پر پتھر کی لکیر کی طرح عمل درآمد نہیں کریں گے, اور آئندہ اتنا بھی غلط ہو رہا ہے کراچی میں اسے نہیں ہونے دیں گے. اس کی گارنٹی کیا ہے؟ اور اگر اس میں کچھ غلط ہوا ہے نسلہ ٹاور میں, تو اس کی ذمہ داری کیا انویسٹر کی تھی, بنانے والے کی تھی, بسنے والے کی تھی, یا سارے سرکاری ادارے بشمول سندھی مسلم کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اس کی بھی کہیں غلط تھی؟ اگر ایسا ہے تو پھر اس بات کی کیا گارنٹی کہ آگے جنہیں آپ نے کچھ نہیں کہا, کوئی سوال نہیں کیا, کچھ نہیں پوچھا, ماسٹر پلان, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کچھ نہیں کہا,
कल फिर वो ये काम करेंगे तो फिर उन्हें कौन रोकेगा? तो कोई कमीशन है जो आगे के लिए? ये इफ्तिखार चौधरी साहब ने कराची बदअमनी केस का नोटिस लिया और बहुत कुछ कहा, लेकिन ये भी कहा कि मल्टीपल के सब गिरा दो, तो काम कैसे चलेगा? तो फिर हर चीफ जस्टिस को भी कस्टोडियन बनना होगा। इस शहर में टू मैनी कुछ स्पॉइल तक बहुत सारे बावर्ची एक देख पर लगे, देख तैयार नहीं। कोई एक इदारा, एक फर्द इलेक्टेड कराची का नुमाइंदा, एक मेयर, उसको जवाबदेह होना चाहिए सारी चीजों को, उसको बुला के पूछे, कमिश्नर भी उसको रिपोर्ट करे, डीआईजी सिटी भी उसको रिपोर्ट करे, सारे डेप्यूटी कमिश्नर उसको रिपोर्ट करें और बिल्डिंग कंट्रोल का डीजी उसको रिपोर्ट करे, डायरेक्टर जनरल, केडीए का, एमडीए का, एलडीए का। इस शहर को कई जजीरों में तकसीम कर दिया गया। आए मदद करें हमारी। 3 करोड़ कराची के अवाम चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से SOS कॉल देते हैं, सेव आवर सोल्स। हमारी इज्जत नफ्स दाव पर लगी है। हमारे शहर में ना K4 का पानी मिला, हमें उस पर करें, सर्कुलर ट्रेन हमें दिलाएं, कचरा उठाने का जदीद निजाम दिलाएं, सेकेंडरी गार्बेज स्टेशन बनवाएं। आए डंपिंग स्टेशन एक है जाम चाकरों पर, वो बनने चाहिए, नहीं बने हैं। इन सब चीजों के लिए हमारी मदद करें। हम आप पर बहुत भरोसा करते हैं। आपके बाद पता नहीं हमें इतने जुडिशियली एक्टिव चीफ जस्टिस मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप ये सारी चीजों को ठीक करके जाएं, एक लाइन देकर जाएं, सबको एक गाइडलाइन देकर जाएं, कोई कमीशन बनाकर जाएं जो इन चीजों पर नजर रखे। तो मैं आपसे दस्तबदस्त अपील करता हूँ कि इसमें हमारी मदद करें, 3 करोड़ शहरियों की मदद करें। मास्टर प्लान KMC के अंडर में हो, बिल्डिंग कंट्रोल KMC के अंडर में हो, वाटर बोर्ड KMC के अंडर में हो, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट KMC के अंडर में, सारी लैंड ओनिंग एजेंसी और वो KMC का मेयर पूरे शहर का मुंतखब नुमाइंदा हो। ये निजाम नहीं आएगा तो 10 साल बाद फिर हम यहीं खड़े होंगे। आज नस्ला टावर है, 10 साल के बाद कोई और दूसरा टावर होगा, कोई कसला टावर होगा, कोई तसला टावर होगा, कोई और टावर होगा। तो प्लीज मैं बैक करता हूं, और अगर मेरी कोई बात तौहीन अदालत के जुमरे में आई है तो मैं हाजिर होकर 10 बदस्ता अपनी सारी मारूजात के साथ जो मैंने यहाँ कही है, मैं उस पर आपसे माफी का भी खास ख्याल। पर ये सारी मारूजात भी मेरी आपको चैम्बर में मुझे बुलाएं और सुने, मैं आने के लिए, इस शहर के लिए, 3 करोड़ लोगों के लिए, ये जो खानमा बर्बाद होने वाले उनके लिए खुदारा रिव्यू करें, जो उजड़े और फिर ना बसे, ये दिल व निराली बस्ती। आज जो है वो पीपल्स पार्टी ने, गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि जो जाबदार किराए उनको 80 का फ्रॉड दिया जाएगा, प्रोविजन पे दुकानों को रिहैब किया जाएगा। अच्छा, दूसरी तरफ आप लोग मिल रहे हैं, आप समझते हैं कि बहुत ज़्यादा शहर में पैनिक हो गया है कि एक तरफ लोगों के पास रिहायशी यूनिट्स नहीं है, ये शहर कमी का शिकार है। दूसरी तरफ जब आप एतमाद बिल्डर का और उसका खत्म हो जाएगा तो आप समझते हैं कि सारी चीज़ों के लिए डिजिटलाइज होना चाहिए। ये मुकम्मल तौर पर जो है, जैसे दुनिया के जदीद कास्टों में होता है, मेयर के अंडर में भी देखिए, अगर फाइल वर्क होगा तो यही कुछ ही होगा। मेरा कहने का मकसद ये है कि 3 करोड़ आबादी वाला शहर जहाँ रिहायशी सहूलत की कमी है, और अगर फेडरल गवर्नमेंट ने कुछ इंसेंटिव दिए हैं हाउसिंग इंडस्ट्री को, तो इस पैनिक में, इस घबराहट और परेशानी में वो क्या फ़ायदा उठाएंगे। फिर हमारे यहाँ बिल्डिंग कंट्रोल का ऑफिशियल रेट और फिर अनऑफिशियल रेट किसी भी नक्शे का अप्रूवल का, उसको लेकर हमारा बिल्डर कॉम्पीट नहीं कर रहा है। हमारा बिल्डर इस्लामाबाद में ज़्यादा कंफर्टेबल है, लाहौर में ज़्यादा कंफर्टेबल है, और यहाँ से वो सरमाया लेके जा रहा है। तो कराची शहर से अगर कैपिटल फ्लाई करके आज लाहौर चला गया, इस्लामाबाद चला गया, फिर बांग्लादेश जा रहा है, वो वियतनाम जा रहा है, मलेशिया जा रहा है, श्रीलंका जा रहा है। कई हमारे लोगों ने हाउसिंग की वहाँ पर बड़ी बड़ी हाउसिंग टाउनशिप्स बनाई हैं उन मुल्कों में, तो ये काम कर रहे हैं। तो फिर इसमें नुकसान सरासर हम सबका है, उन 70-72 एलाइड इंडस्ट्रियों का जो हाउसिंग से जुड़ी हुई है। हम मौजूदा डायनेमिक्स को इस तरह डिस्टर्ब नहीं कर सकते। हाँ, मैं साथ हूँ, आप एक कमीशन बना के एक एक मामले को, जहाँ एम्यूनिटी प्लॉट अगर किसी ने अलॉट कर दिए हैं,
میں ساتھ ہوں وہاں پر بھی، چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو، MKM کا ہو، کسی بھی جماعت کا ہو، ANP کا ہو، جماعت اسلامی کا ہو، کسی نے بھی کیا ہے، اگر اس کی گرفت ہونی ہے، اس کو اکاؤنٹیبل بنانا ہے، ہم کراچی کے عوام، کراچی کے شہریوں اور آباد کے ساتھ ہیں. آباد تو خود کہتی ہے کہ لینڈ ریکارڈ کمپیوٹرائز ہو، ڈیجیٹلائز اور سیٹلائٹ امیجنگ سے کراچی کا ڈیجیٹل بیس میپ بننا چاہیے، تاکہ آج جو انکروچمنٹ نہیں ہے کل خالی زمینوں پر پتہ چل جائے، ایک بینچ مارک بن جائے. پھر اس کے بعد آپ 2 سال بعد سیٹلائٹ سے سال بعد دیکھیں گے، پتہ چلا کہ کہیں انکروچ، تو آپ انکروچمنٹ کو مانیٹر کریں، آپ ناجائز تعمیرات کو مانیٹر کریں، ناجائز الاٹمنٹ کو مانیٹر کریں، اور قبضہ مافیا اور لینڈ مافیا کے خلاف ایک سسٹم اور ایک نظام بنائیں کمپیوٹرائز کر کے. تو ان چیزوں میں ہمارا ساتھ ہے. وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت سے کہیں کہ کراچی کو سالانہ 400-500 ارب روپے ملنے چاہیے، جس میں K4 کا ایک سلسلہ آگے بڑھے، سالڈ ویسٹ نیا جدید نظام ہو. پھر اس کے بعد گٹر پانی 100-200 پرانی 70 سال پرانی لائنیں چینج کرنی، انہیں ٹریٹمنٹ پلانٹ سے ملانا ہے، اچھے کم قیمت والے ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے ہیں. یہ ساری چیزیں کرنی ہیں. اس کے لیے فنڈز ملے، صرف بجٹ میں رکھ دینے سے کچھ نہیں ہوتا. مل 1100 ارب کا اعلان وفاقی حکومت نے کیا بارشوں میں، اگلی بارشیں ڈیو ہے، 1 سال ہو گیا، 1 پیسہ اب تک نہیں ملا. اس لیے یہ بھی سوال ہے کہ سالہ دیا کس کو جائے، کس کے ہاتھ میں دے، خرچ کون کرے. اس کے لیے بھی میں نے تجویز دی ہے، آرٹیکل 249(4) میں لیجسلیشن کرے، کراچی اربن ڈیولپمنٹ کمیشن بنائے، آل پارٹی، آل سیکٹورل، اور اس میں آباد کے لوگ لیں، تاجر، صنعتکار، جو معروف اچھی شہرت والے ساری جماعتوں کے سیاسی لوگ سینئر، ان کو لیں، ان کو اتھارٹی دیں، ان کے ہاتھوں میں پیسہ دیں جن پر کرپشن کا آج تک کوئی الزام نہیں ہے، وہ بنا کر دیں گے آپ کو. سالڈ ویسٹ، سیوریج کا سارا منصوبہ، پانی K4 اور سرکولر ڈرین 1600 ارب میں 4 سال میں گارنٹی دیتا ہوں. حسن بخشی اور ہم مل کر یہ سارا، اور ساری جماعتیں مل کر یہ 4 سال میں یہ سارے کام کر دیں گے. یہ جھگڑا ہی نہیں رہے گا. پارٹی ابھی تو پارٹیاں لڑ اس لیے رہی ہیں کہ وسائل، زمینیں، اس کو نکال دیں، مشترکہ ہاتھوں میں دے دیں چیزیں، اس سے مسئلہ حل ہو. یہ بتائیے گا کہ اگر کل کو بڑی ہیوی مشینری آتی ہے یہاں پر بنانے کے لیے، جو ان اداروں کے کام کے ہتھیار آتے ہیں وہ جا رہے ہیں، کیا جس طرح یہ ظاہر اپنے مکان میں کہ یہ کھڑے ہوئے آپ ان کے ساتھ ہوگی کہ آپ کو کیا کہیں؟ لیکن میری ہسٹری تو یہ کہتی ہے کہ میں 5000 ڈاکٹر کو میں نے بے دخل ہونے سے بچایا. پاکستان بارڈر، لیٹن بارڈر، جمشید بارڈر، جہانگیر بارڈر، پٹیل پاڑا اور FCA. سپریم کورٹ نے 9 جون 2018 کو ایک آرڈر دیا، اور 24 اکتوبر 2018 جب پولیس آپریشن ہوا میں ان کے ساتھ کھڑا تھا. آنسو گیس کھائی، پانی کی دھاریں کھائیں، اور ساتھ کھڑا تھا، اور ایک FIR کھائی. اگر یہ FIR کھانے کے لیے تیار ہے، میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، میں ان کے ساتھ ہوں، میں ان کے ساتھ ہوں. FIR کھائیں گے، فیس کریں گے عدالت کو معافی، ٹھیک ہے. لیکن اس مسئلے کا ان کو انگیج کریں، بلڈر کو، ایگزیکیوشنر کو، انویسٹر کو انگیج کریں کہ بھئی کیا حل نکالنا ہے. اگر زمین اضافی دی تو کیا کچھ حصہ نکال کے کوئی راستہ ایسا بنایا جا سکتا ہے جو پبلک ایکسیس میں یوز میں آ سکے. پلاسبل کیا ہے، پریگمیٹک کیا ہے، تھوڑا عملیت پسند اور حقیقت پسند ہونا ہوگا، ٹھیک ہے نا. اتنے گنجلک گنجان پیچیدہ شہر میں جہاں 30 سالوں کی بے حسی نے، اور خاص طور پہ 13 سال سے جو صوبائی حکومت کی بے حسی ہے اس شہر کے لیے، اس میں جو تباہی بربادی ہوئی ہے، اس بے حسی کا یہ علاج ہے. اس بے حسی کا علاج کرنے کے لیے متاثرین کو انگیج کریں، کوئی راستہ نکالیں. اور متبادل دینا بھی ہے، پیسے دینے کیا دیں گے، کتنے دیں گے؟ حکومت کو آنا پڑے گا، بینکوں سے قرضہ لینا پڑے گا بھائی، اگر یہ کرنا ہی ہے تو. شہر کے اندر جو وزیر اعظم اور MP کہتے ہیں 2 ملک میں ایک ہی پاکستان ہونا چاہیے، لیکن شہر میں لگتا ہے شاید 2 قانون میں مسئلہ ڈالا ہونا تو آگے گرا دیا جائے، گرا نہیں. لیکن جو غریبوں کی آبادی ہمارے آپریشن چل رہا ہے ان کو گرایا جا رہا ہے، وہاں پر ریسسٹنس پوری نہیں آتی، وہاں پہ ان کا ساتھ نہیں دیا جا رہا. تیسری بات، کسی شہر کے اندر ابھی بھی مارتے ہیں، ہمارے
देखें वज़ीर आज़म ने किस नुक्ता नज़र से कहा कि पाकिस्तान एक है और एक ही मुल्क होना चाहिए, एक मुल्क में दो मुल्क नहीं होने चाहिए। तो वो भी कह रहे हैं दो मुल्क है, तो मेरी नज़र में वो दो मुल्क क्या है? मेरी नज़र में तकरीबन पूरा पाकिस्तान एक मुल्क है और कराची को एक अलग कॉलोनी के तौर पर ट्रीट किया जाता है। वो एक अलग खित्ता है जिस पर पाकिस्तान के आइन की अमलदारी, हुकूमत की अमलदारी है या नहीं है, कब्जा माफिया, लैंड माफिया जा बजा है। और अभी जो नई एनक्रोचमेंट हो रही है वहां किसी की तवज्जो नहीं, वो तीसरे चीफ जस्टिस की आएगी तवज्जो। दो चीफ जस्टिस और आएंगे जो ऐसे ही अपना वक्त गुजार के चले जाएंगे। फिर एक आएगा गुलजार अहमद शेख की तरह, फिर वो कहेगा 10 साल में जो कुछ हुआ इसको छोड़ दे। तो मतलब इस तरह कैसे शहर आगे बढ़े? फारूक भाई, मेरा कहना ये है, फारूक भाई आप ये समझते हैं कि तो दो मुल्क नहीं होने चाहिए। कराची भी पाकिस्तान का हिस्सा है, उसे पाकिस्तान का हिस्सा समझना चाहिए। इसके सारे मामलात को एक कानून के तहत ट्रीट करना चाहिए। और अगर पूरे मुल्क में बनी गाला रेगुलराइज हुआ, ट्विन टावर इस्लामाबाद का हुआ, तो नस्ला टावर भी रेगुलराइज होना चाहिए। फारूक भाई आप ये जो सवाल कर रहे हैं, फारूक भाई चीफ जस्टिस के बहुत से फैसले जो है क्वेश्चन मार्क बन गए हैं, तो आप समझते हैं इनकी कंप्लेंट कहाँ की जा सकती है? देखिए इनकी कंप्लेंट आगे तो कोई आइन में फोरम नहीं है, कोई प्रपोजल होना चाहिए ना। लेकिन बहरहाल ये जो है अवामी एहतजाज, एक अवाम की अदालत जो है ना, ज़बान खल्क़ को नक्कारा खुदा समझो। अब इस वक्त वो सारे मुतासरीन एक जगह नहीं है, लेकिन आगे वक्त आएगा। ये जो 36,000 प्लॉट कहा गया, तो उन बेचारों का क्या कसूर है जिन्होंने 5-5 लाख रुपए देकर एक 80 गज का प्लॉट ले लिया? उनका क्या कसूर? और अपने 5-10 लाख लगा के घर बना लिया। अब वो कहाँ जाएंगे जब तक उनको मुतबादिल नहीं मिलेगा? तो मैं यही चीफ जस्टिस साहब से कह रहा हूँ कि उनके बारे में भी हमें सोचना चाहिए। मुकम्मल इंसाफ तभी होगा, पूरा इंसाफ तभी होगा जब हम किसी भी मामले के सारे पहलुओं को सामने। शुक्रिया।